वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। मेरा नाम इमदादुल्लाह है और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सिंपल टी। डियर्स, आज मैं आपके साथ एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ। देखिए, हमारे साथ जो इवेंट पेश आया हमारे कोहिस्तान में, तो हमने इससे बहुत कुछ सीखा है। क्योंकि ये आपने सुना होगा, इंसान अपनी गलतियों से सीखता है और अपने इन्वायरमेंट से सीखता है। किसी और से भी गलती हो जाए तो भी हम उससे सीख लेते हैं, क्योंकि जब इंसान किसी की गलती या अपनी गलती से सीख नहीं लेता है तो उसको हम पागल या जाहिल कहते हैं। तो डियर्स, जब एक इंसान अपनी गलती से सबक हासिल नहीं करता है तो नेक्स्ट बार दोबारा वही गलती कर बैठता है। तो मैं आपको जनरली जो इवेंट पेश आया है इसका एवरेज निकाल के आपके सामने पेश करता हूँ। इसके मुझे कोई तहकीक नहीं है, मैंने किसी को कॉल नहीं किया है, तो हम इसकी वजूहात या इसकी कहें किसी के हक में बात नहीं करेंगे। हमारा काम है किसी की गलतियों से हमें सबक हासिल करना और आपके साथ पेश करना। तो डियर्स, सबसे पहले मैं बताऊं कि जो इवेंट पेश आया था इसमें डिफरेंट जो फील्ड्स के लोग थे। तो मैं आपको पता है, एक का जो फील्ड था वो मदारिस के लेवल पे था और दूसरा का जो फील्ड था वो दुनियाई लिहाज से था। तो इससे पहले मैं आपको थोड़ी सी वजाहत कर लेता हूँ। तो डियर्स, दुनिया में दो चीज़ें होती हैं, दो फील्ड्स होती हैं। एक होता है मदारिस और दूसरे होती हैं कॉलेजेस, स्कूल, यूनिवर्सिटी। तो डियर्स, जब आप इनमें से किसी एक फील्ड में जाते हैं तो आपको डिफरेंट एंगल पे चीज़ें नजर आएंगी। उसका जो एनवायरनमेंट होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। लेट्स सपोज आप इन दोनों फील्ड में से सबसे पहले दिन आप जाते हैं स्कूल या कॉलेज की फील्ड में, आप गेट पे एंट्री मारते हैं तो आपको वहाँ पे डिफरेंट एनवायरनमेंट नजर आएगा। क्योंकि आप जब एंट्री होते हैं तो वहाँ पे आपको इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स मिलेंगे, इंग्लिश पोएट्री मिलेगी और आपको वहाँ पे इंग्लिश पोएम मिलेंगे। वहाँ पे आपको बोर्ड पे कुछ लड़कों के रिजल्ट नजर आएंगे, वहाँ पे आपको डाइनिंग रूम नजर आएगी, वहाँ पे आपको मुख्तलिफ किस्म के जो वेस्टर्न कल्चर होती है उस लिहाज से आपको कुछ चीज़ें मिलेंगी। लेकिन जब आप अगले दिन मदारिस को जाते हैं, मदरसे को एंट्री मारते हैं, वहाँ पे आपको बिल्कुल डिफरेंट एनवायरनमेंट नजर आएगा एज कम्पेयर टू स्कूल एंड कॉलेजेस। वहाँ पे जो एनवायरनमेंट होगा बिल्कुल कुरान मजीद और हदीस सुन्नह के लिहाज से होगा। वहाँ पे आपको ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ किसी दीवार पे नजर आएगा, अल्लाह का नाम लिखा हुआ किसी दीवार पे नजर आएगा, इस तरीके से कुरान मजीद कहीं आपको नजर आएगा। तो आपको ये समझ आया होगा कि दो डिफरेंट फील्ड आपके सामने थी। इस इवेंट में आपके पास दो डिफरेंट फील्ड थी। तो आपने साइंस में पढ़ा है, जब फील्ड डिफरेंट होंगी, जब चार्ज डिफरेंट होंगी, देन देयर विल बी अट्रैक्शन। देखिए मेरे डियर्स, तो अट्रैक्शन जब हो जाएगी तो फिर वहाँ पे कुछ न कुछ तबाही हो जाएगी। लेकिन मैं आपसे यही बात करना चाहता हूँ कि दो फील्ड्स जब आपस में मिल जाती हैं तो वहाँ पे आपको कुछ न कुछ नुकसान उठाना पड़ता है। इंसान को कभी भी अपना ओहदा को किसी के सामने शो नहीं करना चाहिए कि मैं पीएम हूँ या मैं क्लर्क हूँ या मैं डीसी हूँ या मैं एसी हूँ या मैं आलिम हूँ। ऐसे ओहदे को शो नहीं करना चाहिए। इसकी मैं आपको थोड़ी सी अंदर जाके आपको मैं वजाहत कर लेता हूँ। डियर, हर एक इंसान का अपने ही इलाका, अपने ही ऑफिस और अपने ही जो है गेट पे उसकी अपनी हुकूमत होती है और उसकी अपनी वहाँ पे इज्जत होती है। देखिए मेरे डियर्स, अगर कोई गेट कीपर है, गेट कीपर के लिए कहें एक फील्ड मुख्तस की होती है कि वहाँ पे आपकी कुछ रूल एंड रेगुलेशंस है। वहाँ पे अगर प्रिंसिपल भी आ जाए तो गेट कीपर का ये इसके पास ये पावर होती है कि वो पीएम यानी प्राइम मिनिस्टर को भी एंटर होने नहीं दे सकता है। इस तरीके से मदरसे में जाके एंट्री मारते हैं तो मदरस के जो उलमा होते हैं, आलिम जो होता है, उसके भी एक फील्ड होता है। उस फील्ड में वो कभी भी किसी को एंटर होने नहीं देता है, यानी लिमिट क्रॉस करने नहीं देता है। तो डियर्स, मैं आपको फील्ड की बात कर रहा था, तो यही हादसा हुआ है कि जब एक मदारिस की फील्ड का बंदा, आलिम, किसी दुनियाई कॉलेज, स्कूल और यूनिवर्सिटी से पढ़ा लिखा बंदे के सामने पेश आ जाते हैं तो उनका जो बिहेवियर होगा, मैं यकीन करता हूँ देयर विल बी ए टोटल डिफरेंस। इनमें बहुत बड़ा फर्क होगा। क्योंकि
کیوں کہ انہوں نے جہاں سے پڑھا ہے وہاں سے ان کے ریسپیکٹ، اس کا اٹھنا بیٹھنا ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوگا. میرے پاس کچھ اس کا کوئی تحقیق نہیں ہے، میں نے کسی کو بھی کال کر کے کسی سے سچائی نہیں پوچھی، کیونکہ مجھے یہ پتہ تھا کہ جب بھی میں کسی کو کال کر کے پوچھوں تحقیق کروں تو ہر بندہ اپنی سچائی کا رائے دیتا ہے. اس لیے میں نے ایک ایوریج نکالا ہے. تو اس ایوریج کا نتیجہ یہ ہے ڈیئرز کہ ہمیشہ ہمیں اپنے عہدے اور پروفیشن جو ہوتا ہے اس کو کسی کے سامنے شو نہیں کرنا چاہیے. یقیناً ان دونوں کے درمیان میں اپنے پروفیشن شو کرنے کی وجہ سے تکرار بھی ہوگی. عالم نے شاید اپنا پروفیشن شو کیا ہوگا اور ایسی نے اپنے فیلڈ میں اپنا پروفیشن کو شو کیا ہوگا. تو ہمیشہ جب بھی آپ کسی کے سامنے جاتے ہیں، کسی کے فیلڈ میں جاتے ہیں، تو لازمی بات یہ ہے کہ وہ بندہ جس چیئر پہ بیٹھا ہوا ہے اس کی اپنی ایک رسپیکٹ ہوتی ہے. اس حد تک اس کو ایک رسپیکٹ دینی ہوتی ہے، اور اس جو چیئر پہ بیٹھا ہوا ہے اس کو ایک لمٹ بھی کراس کرنا نہیں چاہیے. جنرلی ایوریج نکال کے بات کر لیتے ہیں تو ہم اپنی غلطیوں سے لازمی سیکھ لیں گے. آئندہ اگر ہم ایسا کام نہیں کریں گے کہ ہم اپنا عہدہ کو کسی کی فیلڈ میں شو نہیں کریں گے، یا جو فیلڈ ہے، جو بندہ کا عہدہ ہے وہ اپنا عہدہ کو کسی کو شو نہیں کرے گا، تو ہمیں ایسی غلطیاں نہیں ہوں گی. تو ایک بات یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر سیم فیلڈ کے لوگ ہوتے ہیں تو ان کے درمیان میں کچھ ریپلشن سی ہو جاتی ہے، اور ان کی کہیں عزت میں توڑ پھوڑ نہیں ہوتی ہے، اور ان کی عزت برقرار رہ جاتی ہے، بیکاز دے نو دیئر رسپیکٹ. اگر ایک بندہ ایک ہی فیلڈ سے آ جاتے ہیں، دو بنتے ہیں، وہ آپس میں ایک ریکویسٹ کے لیے آیا اور ایک اس کا پروفیشن رکھتا ہے، تو ڈیئرز اگر ان کے درمیان میں ایک سیم ریلیشن شپ ہے، سیم فیلڈ سے اگر وہ آئے ہیں، یعنی اگر وہ یونیورسٹی کالج سے دونوں پڑھ لکھ کے آئے ہیں، تو ان کو آپس میں باتیں کرنے کا طریقہ آ جاتا ہے اور ایک دوسرے کو رسپیکٹ دینا بھی آ جاتا ہے. لیکن اگر ڈفرینٹ چارج مینس ڈفرینٹ فیلڈ کے لوگ آ جاتے ہیں تو سمپل بات ہے کہ اگر کسی کے اندر جو رسپیکٹ گیونگ ہے اور رسپیکٹ ٹیکنگ ہے، رسپیکٹ دینا اور رسپیکٹ لینا ڈفرینٹ ہوگا دوسرے بندے سے، کیونکہ ان کی تربیت ایسی بھی ہوتی ہے. تو ہمیں کبھی بھی کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے ایسے بندے کو بھیجنا چاہیے جس کے اندر ایسی صلاحیت موجود ہو، یعنی سیم فیلڈ کی ہو. اب ایک مدارس کا بندہ ہے، ایک عالم ہے، اس کو ہمیں کبھی بھی کسی دوسرے کالج یونیورسٹی کے لوگوں کے ساتھ نہیں بھیجنا چاہیے، اور کسی کالج یا یونیورسٹی کے بندے کو کسی ریکویسٹ کے لیے، کسی عالم یا اتنے بڑے پرابلم کے لیے ایشو کو لے کے کسی جو ہے عالم کے پاس نہیں بھیجنا چاہیے، کیونکہ ان کے درمیان میں جو تربیت ہوتی ہے، جو اٹریکشن ہوتا ہے، بالکل ٹوٹل ڈفرینٹ ہوتا ہے. اگر ہم اس غلطی سے سیکھ لیں گے تو مستقبل میں کبھی دوبارہ یہ غلطی نہیں کریں گے، اور اگر ہم یہ غلطی سے نہیں سیکھیں گے تو میں یقین کرتا ہوں مستقبل میں پھر اس سے بھی زیادہ بگاڑ ہو جائے گا، اور ہمارا کوہستان جو ہے جو امن میں ہے یہ خراب ہو جائے گا، اس سے امن ختم ہو جائے گا. یقین کرتا ہوں کہ آپ کو میرا ویڈیو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کا